अस्सलामुअलैकुम। इमरान खान ने एक दफ़ा फिर बड़ा फ़ैसला कर लिया है और बड़ी हिकमत अमली इख्तियार कर ली है। लेकिन सबसे पहले जो इमरान खान ने नई टीम बनाई है और उस नई टीम के जो नए सरबराह हैं, नए मेंबर हैं, उनके बारे में बात करते हैं जुनैद अकबर के हवाले से। जुनैद अकबर जो अभी वज़ीर आला KPK अली अमीन गंडापुर की जगह पर उनको KPK की पार्टी की सदारत दी गई है और इसके साथ अभी उनको चेयरमैन पब्लिक अकाउंट कमेटी के लिए इमरान खान की जानिब से नामज़द किया था, जो वो अब मुकर्रर भी हो गए हैं। इसके साथ जुनैद अकबर की जानिब से कुछ जो अपनी हिकमत अमली है उनसे पर्दा उठाया है और इसके साथ जो अपनी आने वाली हिकमत अमली है उनके हवाले से उन्होंने बात की है। सबसे पहले तो उन्होंने ये कहा है कि जो इस वक्त पार्टी के अंदर होम्योपैथिक लीडरशिप है इसको साइड पे किया जाएगा और जो इमरान खान के नज़रियाती वर्कर हैं और इमरान खान की जो ओरिजिनल चाहने वाले हैं, जो इमरान खान के साथ इस वक्त खड़े हुए हैं, उनको फ्रंट फुट पे लेकर आएंगे। इसके साथ जो होम्योपैथिक लीडरशिप है जो हुकूमत के साथ भी राब्ते में थी, इस्टेब्लिशमेंट के साथ भी राब्ते में थी, इमरान खान को भी खुश रखती थी और इसके अलावा इमरान खान की जो हुक्म होता था या इमरान खान की जो हिकमत अमली होती थी उस पर प्रॉपर अमल नहीं किया जाता था और इसके साथ इमरान खान की जो हुक्म था उसको माना भी जाता था लेकिन उसकी मुकम्मल तौर पर तामील नहीं की जाती थी, बल्कि उसके अंदर मुख्तलिफ ताख़ीरी हरबे इस्तेमाल किए जाते थे और इमरान खान को भी मुख्तलिफ तरह से मिस गाइड किया जाता था, मिसलीड किया जाता था और मिस इन्फॉर्मेशन दी जाती थी। और इसके अलावा जो वर्कर हैं वो भी उनके ख़िलाफ़ काफ़ी हद तक बदज़न थे और इसके साथ वर्करों के अंदर शदीद गम व गुस्सा उनके बारे में पाया जाता था। लेकिन जुनैद अकबर की जानिब से ये कहा गया है कि इस होम्योपैथिक लीडरशिप को साइड पर किया जाएगा। इसके साथ जो पार्टी के अंदर मुख्तलिफ लोग लेकर आए गए थे वो 9 मई से पहले ही फारिग हो गए थे, लेकिन अभी भी पार्टी के अंदर ऐसे लोग मौजूद हैं जो इमरान खान के नज़रिए पर मुकम्मल तौर पर अमल दरामद नहीं करते और इसके अलावा ओहदों की और दिगर मराद जो हैं उनसे लुत्फ़अंदोज़ होते हैं, लेकिन इमरान खान के नज़रिए पर के साथ मुकम्मल वफादारी नहीं कर रहे। इन ऐसी तरह की जो होम्योपैथिक लीडरशिप है इसको मुकम्मल तौर पर साइड पर किया जाएगा। इसके साथ साथ जो दूसरी बड़ी उन्होंने ऐलान किया है वो एहतजाज के हवाले से किया है। उन्होंने कहा है कि हमारा ये फ़ैसला है कि या तो हम एक बड़ा लॉन्ग मार्च डी चौक की तरफ कर सकते हैं और इस लॉन्ग मार्च के हवाले से उन्होंने ये कहा है कि इससे पहले हमें नहीं पता था कि हुकूमत जो है वो गोलियां भी चला सकती है और इस तरह के हथकंडे भी इस्तेमाल कर सकती है, लेकिन पहले हम अपनी मुकम्मल तैयारी के साथ आते थे, लेकिन हमें इस हद तक नहीं पता था कि गोलियां भी चल सकती हैं। लेकिन अब हम मुकम्मल तैयारी के साथ आएंगे, मुकम्मल बंदोबस्त के साथ आएंगे और बहुत जल्द हम डी चौक की तरफ लॉन्ग मार्च भी कर सकते हैं। इसके अलावा दूसरा जो बड़ा ऑप्शन उनकी जानिब से बताया गया है वो ये है कि हम KPK के अंदर जितनी भी तमाम बड़ी बड़ी शाहराएँ हैं उनको हम बंद कर सकते हैं, उन पर एहतजाज कर सकते हैं। इसके अलावा जो तीसरी बड़ी उन्होंने हिकमत अमली बताई है कि जितने भी पंजाब से और दीगर सूबों से KPK के अंदर जो GT रोड हैं या इसके अलावा जो मोटरवे हैं या इसके अलावा कोई लिंक रोड है, उन तमाम रास्तों को हम बंद करेंगे और किसी को भी KPK के अंदर दाखिल नहीं होने देंगे और इसके अलावा तमाम जगह पर मज़ामत करेंगे जहाँ से हुकूमत को प्रेशराइज किया जा सकता है। तो ये 3 हिकमत अमली हैं जो इस वक्त जुनैद अकबर की जानिब से शो की गई है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये भी बताया है कि जो 8 फरवरी को है वो इंतखाबात एहतजाज है इंतखाबात के हवाले से, उस जो डिस्ट्रिक्ट लेवल है उस पर भी कर सकते हैं और इसके साथ एक सवाबी के अंदर बहुत बड़ा जलसा भी किया जा सकता है और वहाँ पर भी मज़ामत की जा सकती है। और 8 फरवरी को जो हमारे इंतखाबात पर डाका मारा गया है इसके ख़िलाफ़ हम भरपूर मज़ामत करेंगे, ये जुनैद अकबर की जानिब से कहा गया है। और इसके साथ साथ उन्होंने ये कहा है कि इससे पहले जितनी भी लीडरशिप जो लॉन्ग मार्च करती थी या इस्लामाबाद की तरफ आती थी या एहतजाज करती थी तो वो राब्ते के ज़रिए आती थी, राब्ते होते थे, मुलाकातें होती थी, बातचीत होती थी और कभी ये कहा जाता था कि संजानी के अंदर हो जाओ, बैठ जाओ, कभी ये कहा जाता था कि आप 26 नंबर पे रुक जाओ, कभी ये कहा जाता था कि आप F9 पार्क में चले जाएं या परेड ग्राउंड के अंदर चले जाएं। लेकिन अब वो तमाम राब्ते भी हम ख़त्म करके मुकम्मल तौर पे, बल्कि वो जो होम्योपैथिक लीडरशिप है जो राब्ते में होती थी उसको ही साइड पर करके हम बग़ैर किसी राब्ते के हम इस्लामाबाद की तरफ बढ़ेंगे, ये उनकी जानिब से कहा गया है। जुनैद अकबर ने अपनी जो हिकमत अमली है वो मुकम्मल तौर पर एहतजाज के हवाले से
اور اس کے علاوہ جو لیڈرشپ کے حوالے سے جو پارٹی کے اندر حالیہ چینجنگ ہو رہی ہے، جو ہومیوپیتھک لیڈرشپ ہے اس کو سائڈ پہ کیا جا رہا ہے، اس کے حوالے سے بتایا ہے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو عمران خان ہے ان کی جانب سے بھی ایک بڑا اعلان کیا گیا ہے۔ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس وقت تک آگے نہیں بڑھ سکتے اور نہ ہی ہم آگے کی طرف جائیں گے جب تک 26 نومبر اور 9 مئی کا حساب نہ لیں، اس وقت تک ہم معاملات آگے کی طرف نہیں بڑھائیں گے۔ یہ انہوں نے بالکل واضح طور پر کلیئر کر دیا ہے کہ 26 نومبر اور 9 مئی کے حساب کے بغیر ہم آگے نہیں بڑھ سکتے۔ یعنی کہ سب سے پہلے جو 9 مئی کو ہوا پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ، اور پھر 26 نومبر کو جو ہوا، جب تک ہم اس کا حساب نہ لے لیں اور جب تک ہم وہ اپنا حساب چکتا نہ کر لیں، اس وقت تک ہم آگے نہیں بڑھیں گے۔ اور سب سے پہلے ہمارا یہی حساب ہے، تمام بات چیت اور مذاکرات کے جو دروازے ہیں وہ تمام مکمل طور پر ہم نے بند کر دیے ہیں۔ کسی کے ساتھ چاہے وہ انڈور تھے، چاہے وہ اس کے علاوہ پس پردہ مذاکرات تھے، تمام طرح کی بات چیت ہم نے بند کر دی ہے۔ اور حکومت کے ساتھ جو ہمارے مذاکرات ہو رہے تھے، حکومت کو ہم نے یہ کہا تھا کہ اگر آپ جوڈیشل کمیشن بناتے ہیں، جوڈیشل انکوائری کرتے ہیں اور اس کی کمیشن کی تشکیل دیتے ہیں تو پھر آپ کے ساتھ چوتھا راؤنڈ ہوگا۔ لیکن یہ ایک دفعہ پھر عمران خان نے یہ کہا ہے کہ یہ اردلی حکومت ہے اور یہ حکومت اسٹیبلشمنٹ کے اجازت کے بغیر ناشتہ نہیں کر سکتی، تو یہ پھر کیسے ہمارے مطالبات تسلیم کر سکتی ہے۔ انہی چیز کو لے کر جو عرفان صدیقی ہیں، جو ترجمان تھے حکومتی کمیٹی کے، ان کی جانب سے اس طرح کے بیان دیے گئے ہیں جس سے حکومت کی بے بسی اور حکومت کی جو کمزوری ہیں وہ سامنے آتی ہیں۔ اس کے علاوہ جو سیاسی امور کے مشیر ہیں، وزیر اعظم کے وزیر داخلہ بھی رہ چکے ہیں سابق، رانا ثناء اللہ، ان کی جانب سے بھی اسی طرح کی باتیں کی گئی ہیں اور انہوں نے یہ کہا ہے کہ آپ ہماری حیثیت کے مطابق ہی ہم سے مطالبات کریں، آپ ہماری اوقات کے مطابق ہی ہم سے بات چیت کریں۔ اور اس کے علاوہ ان کی جانب سے ایک یہ بھی بیان دیا گیا تھا کہ عمران خان کو بھی ان چیزوں کا پتہ ہے کہ حکومت کے پاس کتنے اختیارات ہوتی ہے اور کس حد تک حکومت سٹیپ لے سکتی ہے، تو اسی کے مطابق ہمارے ساتھ بات چیت کریں۔ لیکن حکومت کی جانب سے مختلف اوقات میں یہ پروپیگنڈا بھی کیا جاتا رہا کہ ہمارے ساتھ کوئی بات چیت کرنے کے لیے تیار نہیں، کوئی بیٹھنے کے لیے تیار نہیں، اور اس کے علاوہ سڑکوں پر ہی معاملات حل کرنے کے بارے میں کی جا رہی ہے۔ لیکن عمران خان نے یہ کہا ہے کہ میں ملک کی خاطر آئین اور قانون کی بالادستی کے لیے میں بات چیت کا مکمل طور پر حکومت کو موقع دیا ہے، لیکن حکومت نے اس موقع سے فائدہ نہیں اٹھایا ہے۔ تو اب بات چیت کے جو دروازے ہیں وہ بند ہو گئے ہیں۔ اب یہ پاکستان تحریک انصاف، عمران خان نے بھرپور مزاحمت کی ٹھان لی ہے اور وہ مزاحمت اب روڈوں اور سڑکوں پر نظر آئے گی۔ اس کے ساتھ ساتھ جو اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ بیرسٹر گوہر کی ملاقاتیں تھیں، اس کے بعد پھر جو 3 اجلاس ہوئے ہیں، 3 ملاقاتیں ہوئی ہیں پارلیمنٹ میں، اس سے لے کر اب جو معاملات ہیں وہ پولیٹیکل پارٹیوں کے ساتھ ہو گئے ہیں، جس کے اندر شاہد خاقان عباسی کے ساتھ اور اس کے علاوہ مصطفیٰ نواز کھوکھر اور مولانا فضل الرحمان سے بھی گزشتہ روز بات چیت ہوئی ہے۔ تو اگر یہ معاملات سیاسی جماعتوں کے ساتھ بڑھتے ہیں آگے وہ احتجاج کی طرف تو ٹھیک ہے، ورنہ اس کے علاوہ پاکستان تحریک انصاف نے مکمل طور پر اپنی تیاری کر لی ہے اور وہ اب بھرپور احتجاج کرے گی، بھرپور مزاحمت کرے گی، اور کہیں سے بھی اب وہ لچک نظر آتی ہوئی دکھائی نہیں دے رہی ہے۔ تو جیسے جیسے ڈیولپمنٹ ہوگی میں آپ کو آگاہ کرتا رہوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی۔ اپنے میزبان عامر نواز کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔